अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिद्दा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो ये जी हम जा रहे थे और माशाल्लाह माशाल्लाह आजकल मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है, सही ग्रीन ग्रीन, तो बहुत अच्छा लग रहा था रास्ते का सफ़र। मैंने कहा चले मैं आपके साथ भी शेयर कर दूँ। और यहाँ पे हम खड़े हुए थे और ये नहर देख रहे थे, बहुत बड़ी है और पानी इतनी स्पीड से बह रहा था। तो मैंने कहा चले मैं देख भी लूँ और आपके वो भी मैं इसका नज़ारा करवा दूँ। अल्लाह की रहमतों का, अल्लाह की नेमतों का हमें हज़ार बार शुक्र अदा करना चाहिए कि कितनी प्यारी उसकी ये रहमतें हैं, ये नेमतें हैं और अल्लाह ने इन सब को कंट्रोल किया हुआ है। वरना ये पानी तो इसका रुख बदल जाए तो बस तबाही तबाही है। तो अल्लाह हम सबको महफूज रखे। तो खैर हम लोग गए थे, कोई फ़र्नीचर हमने देखना था, तो बस हमने वहाँ पे बहुत अच्छा टाइम गुजारा क्योंकि बारिश भी थी, मौसम बहुत अच्छा था, हमें ज़रा भी गर्मी नहीं लगी। मौसम यानी ठंडा हो गया था, हवा भी चल रही थी और रस्ते में बारिश भी थी। तो फिर हम जी वापस आ गए थे और वापस आए हैं तो अम्मी ने बनाया हुआ था दाल गोश्त, और यकीन माने इतना मज़े का बना हुआ था। वैसे मैंने दाल चिकन बनाया लेकिन दाल गोश्त तो और ज़बरदस्त, यानी बहुत मज़े का बना हुआ था। तो यहाँ पे फिर हमने जी खाना शाना खाया और ये है दूसरे दिन सुबह का व्लॉग। और यहाँ पे जी हेल्पर मेरी आई हुई थी और वो कर रही थी सफाई। और हेल्पर की तरफ से भी एक बैड न्यूज़ है कि वो कह रही है कि यकम से मैं नहीं आऊँगी, उसको कहीं और जगह पे काम मिल गया है और उसको एक ही घर में 3 काम मिले हैं। तो वो फिर कह रही थी कि मुझसे रिक्वेस्ट कर रही थी कि बाजी फिर बेहतर है मैं इधर उधर भागती रहूँ, तो उससे बेहतर है कि मैं एक ही जगह पे 3 काम कर लूँ। तो मैंने कहा चलें ठीक है, कोई मसला नहीं, मुझे कोई और इंशाल्लाह मिल जाएगी। तो बस अब उसके ये लास्ट डे हैं, फिर इंशाल्लाह कोई मेरी नई होगी। और ये जी मैंने रिदा की नई फ़्रॉक बनाई थी, जैसे मेरा अपना सूट था आपके साथ मैंने शेयर की है, तो ये उससे जो कपड़ा बचा था तो मैंने इसके लिए फ़्रॉक बनाई है। और आज अंदर ही इसने सारा तमाशा लगाया हुआ है। यहाँ पे अम्मी नींबू पानी बना रही थी और साइकिल भी इसने अंदर ही खड़ी की हुई है और झूला भी अंदर ही खड़ा किया हुआ है। और आज एक और सैड न्यूज़ है, वो ये है कि मेरे बेटे की तबीयत हो गई है ख़राब। पता नहीं उसको क्या हुआ है, अचानक ही उसके सर में इतना शदीद दर्द है। असल में कॉलेज उनके स्टार्ट हुए हैं ना, तो उसकी वजह से ये गर्मी बहुत ज़्यादा सख्त गर्मी आई हुई है, तो उसके सर में बहुत शदीद दर्द और उल्टियाँ उसको आ रही हैं। तो ये गया था डॉक्टर के पास, इंजेक्शन भी इसने लगवाया है और साथ में इसने मेडिसन भी लाई है, लेकिन कोई इसको ख़ास आराम नहीं आ रहा। तो बहुत परेशान हूँ मैं इसकी वजह से, अल्लाह पाक इसको सेहत दे। तो मैंने मशीन भी साथ में लगाई हुई थी और यहाँ पे मैंने सारे कपड़े धो लिए और फिर इसके बाद मैंने कहा मैं सालन बना लूँगी। और अल्लाह ताला से मैं दुआ करती हूँ और आप सब भी मेरे बेटे के लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक इसको जल्द सेहत दे, ठीक कर दे। अल्लाह ताला बच्चों को तो कुछ भी ना करे क्योंकि ये बहुत छोटे होते हैं और जवान है, छोटा तो नहीं है, लेकिन चाहे जितना भी बड़ा हो जाए ना, बच्चे माँ बाप के लिए छोटे ही रहते हैं। तो खैर इसको मैंने कहा हल्का फुल्का कुछ बना दूंगी। और दिन को तो खैर मैंने फिर मशीन लगाई थी, जैसे मैंने कपड़े ख़त्म किए, आज मेरे थोड़े थे कपड़े, तो मैंने कहा साथ में मैं सालन बना लूँ। और सालन में मैं बना रही थी रेड लोबिया, और रेड लोबिया की तो बस कोई नहीं है, वही है जैसे कि मैंने प्याज हल्के से ब्राउन करके उसमें मैंने टमाटर डाल दिए और फिर उसको मैंने ग्रेवी बना के उसमें नमक मिर्चें सारी ऐड करके इसको मैंने पानी लगा दिया था ताकि सही अच्छी तरह से ना मेरे प्याज और टमाटर गल जाएं और अच्छी सी ग्रेवी बन जाए। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी ग्रेवी बन गई थी और अब मैं इसके अंदर लोबिया और वो जो लोबिया के अंदर पानी था वो मैं सारा डाल दूँगी। और यहाँ पे माशाल्लाह से तैयार हो गया था मेरा सालन और ऊपर मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है। और उस वक्त जी आई हुई थी और फिर जी मेरे बेटे ने बस हल्का फुल्का ही कुछ खाया, खाना तो उसने नहीं खाया था क्योंकि उसका बिल्कुल ही मूड नहीं था। सुबह ही मैंने उसको जल्दी जल्दी रोटी और नींबू पानी बना के दे दिया था। तो
پھر اس کو آرام نہیں آ رہا تھا، تو یہاں پہ میں نے 2 پیاز لیے ہیں اور یہ میں اس کے لیے ٹوٹکا کر رہی ہوں کہ میں اس کو پیاز کا نا پانی دوں گی تو اس سے نا اس کے اسٹمر پرابلم جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ میں نے 2 عدد پیاز لیے ہیں اور ان کو میں اچھی طرح کوٹ کے نا ایک کپڑے میں اس کا رس نکال لوں گی اور یہ پانی پھر میں اس کو دوں گی، تو اس سے نا ہیضہ، بدہضمی، یعنی مختلف جو بھی معدے کا پرابلم ہوتا ہے نا، یہی والا جیسے ہیضہ ہو گیا، بدہضمی ہو گیا، تو اس سے یہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہے جی شام کا ٹائم اور امی نے اروا پڑی ہے، جیسے دادی ہماری کی ابھی ڈیتھ ہوئی ہے تو امی نے بنایا تھا حلوہ، اور آج 7 محرم کی رات بھی تھی تو حلوہ بنایا تھا اور ساتھ میں مینگو اور آڑو اور ساتھ میں دودھ رکھا ہے۔ تو جی ہمارا تو پکا وہ ہے کہ ہم لوگ نا اروا پڑھتے ہیں، یعنی فتح خوانی پڑھتے ہیں اپنے جو ہمارے فوت ہو جاتے ہیں نا ان کے لیے، کچھ نہ کچھ بنا کے پھر ہم اس پہ درود پڑھ لیتے ہیں اور ان کا ثواب ان کو پہنچا دیتے ہیں۔ تو خیر میں پھر شام کو، دن کو تو اس نے تھوڑا ہلکا پھلکا کھا لیا تھا، شام کو میں نے کہا چلے میں اس کے لیے چاول بوائل کر دوں، تو میں نے چاول بوائل کرنے کے لیے رکھے ہوئے تھے تو کہتا نہیں مجھے کھچڑی بنا دو، تو یہاں پہ پھر میں نے انہیں چاولوں کے اندر تھوڑی سی دال ڈال دی ہے اور اس میں ہلدی ڈال کے میں نے اس کے لیے کھچڑی بنانی سٹارٹ کر دی، اور ساتھ میں پھر اپنے لیے تھوڑا سا بینگن کا سالن بھی بنا رہی تھی۔ تو جلدی سے پلیز آپ میرے چینل کو لائک کر دیں اور سبسکرائب کریں جو نئے دیکھنے والے ہیں، اور شیئر کریں اور کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیسا لگا میرا آج کا ولاگ، اور آپ سب نے میرے بیٹے کے لیے بہت زیادہ دعا کرنی ہے، اور سب بچوں کے لیے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک سب میرے بچوں سمیت سب بچوں کو اللہ پاک سے لمبی زندگی دے اور اللہ پاک ان کو کچھ بھی نہ کرے۔ تو خیر میرے بیٹے کو مکمل آرام نہیں آیا تھا اور اب یہاں پہ میں اس کے لیے بنا رہی ہوں کھچڑی، اور کل پھر دوبارہ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں گے کہ اس کو اس میڈیسن سے آرام نہیں ہے، چینج کرتے ہیں، کیا پتہ اس سے بہتر ہو جائے نا۔ تو یہاں پہ میں نے اس کے لیے بنائی ہے کھچڑی اور اپنے لیے ہم نے بنا لی تھی روٹی اور ہم نے کھانا شانا کھایا، اور چاولوں کا بس یہ ہے کہ میرے سے یہ کھچڑی بہت زیادہ حلوہ بن گئے تھے، کیونکہ میں نے چاول بوائل کرنے کے لیے رکھے ہوئے تھے اور میرے بیٹے نے کہا کہ نہیں میں نے کھچڑی کھانی ہے، تو پھر اسی کے اندر میں نے دال ڈال دی تھی۔ خیر اچھی بات ہے، صحیح بوائل ہونے چاہیے تھے، کیونکہ یہ ہے جی بیمار ہے، اس کا ویسے بھی معدے کا مسئلہ بنا ہوا ہے، تو اگر اس کو میں کھڑے کھڑے چاول دوں گی تو وہ پھر ظاہری بات ہے اس کے ہضم نہیں ہوں گے، تو وہ ذرا زیادہ گل گئے تھے، کیونکہ دال میں نے تھوڑی سی لیٹ ڈالی تھی تو اس کی وجہ سے تھوڑا سا وہ زیادہ گلے ہوئے تھے۔ لیکن یہ ہے کہ آپ کھچڑی اسی طرح ہی بنتی ہے جیسے میں نے بنائی ہے، آپ بھی ضرور ٹرائی کریں، آپ کس طرح بناتے ہیں آپ نے پھر مجھے ضرور بتانا ہے۔ اور یہاں پہ پھر میں نے بنا لیے ہیں 3 ہی بس میں نے پیڑے بنائے تھے، اور یہاں پہ ہم نے کہا بس تندور پہ ہی 3 روٹیاں اکٹھی لگا لیں، اور یہاں پہ ہم نے تندور کو جلا لیا اور پھر ہم نے بنایا جی کھانا۔ تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔